अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। मीडिया और सोशल मीडिया पर जी इस वक्त एक ही बड़ा मौजू जेर बहस है। डार फैमिली की फिरौनियत, डार फैमिली की हवानियत के जिस तरह से उन्होंने गैर मुल्की मेहमानों को ज्यादती का निशाना बनाया। अब दो फ्रीक एक्टिव हैं, एक मीडिया पर और सोशल मीडिया पर, जो डार फैमिली के खिलाफ इंकशाफात कर रहे हैं कि किस तरह से इन्होंने खवातीन को ज्यादती का निशाना बनाया, क्या किया क्या नहीं किया, और किस तरह से मरियम नवाज और या आप कह लें पंजाब हुकूमत या वफाकी हुकूमत इस मामले को दबाने की कोशिश कर रही है। दूसरा फ्रीक एक्टिव है डार फैमिली को प्रोटेक्ट करने के हवाले से कि ये जी बड़े नेक लोग हैं, बड़े हाजी हैं, बड़े नेक पाक हैं, ये तो गलती कर ही नहीं सकते, मीडिया ट्रायल हो रहा है, ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है। तो इस वक्त क्या गंदा खेल पाकिस्तान के मीडिया पर चल रहा है, इस हवाले से हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। हसन अयूब टाइप लोग जो एक ही वक्त में ताकतवरों को भी सर्व करते हैं और नून लीग के रहनुमा बनने की भी कोशिश करते हैं, ये वर्कर आप कह लें। आज वो ARY न्यूज पर प्रोग्राम में बैठे हुए थे, उन्होंने कहा जो लोग कह रहे हैं कि इन खवातीन का रेप हुआ है वो बकवास कर रहे हैं, ऐसी कोई बात नहीं। कहते ये तो बकवास हो रहा है, ऐसा तो कुछ हुआ ही नहीं है। देख ले जरा, देख ले सहाफत इस मुल्क की। एक सहाफी उठ कर कहता है वो जो आजाद कश्मीर वाले हैं उनके TTP के साथ राब्ते हैं, रा के साथ राब्ते हैं, और दूसरे सहाफी इस तरह के सहाफी वो कहते हैं भाई बकवास हो रहा है। अच्छा, फिर हम न्यूज पर मोना आलम प्रोग्राम करती हैं, उसके अंदर कौसर काजमी साहब बैठे हुए थे, कहते हैं अली डार अखलाकियात का मंबा इंसान है, अखलाकियात खत्म है इस खानदान पर। क्या अखलाक, क्या अला अखलाकियात है जी, क्या लेवल है। कहते हैं अखलाकियात का मंबा है, उनसे मंबा से मुराद के पूरे सर से लेकर पांव तक अखलाक ही अखलाक भरे हुए हैं। तो नदीम कुरैशी साहब है PTI के रहनुमा, उनका इतनी अखलाकियात है, अगर वो इतने ही हाजी हैं, इतने ही आला इखलाक के मालिक हैं, तो फिर उन्हें इमाम काबा लगवा दें, उनकी पाकिस्तान के अंदर तो जरूरत ही नहीं है। यानी इस तरह से बताने का आपको मकसद यह है कि किस तरह से प्रोटेक्ट किया जा रहा है। फिर गरीदा फारूकी आती है मैदान में, और गरीदा फारूकी तो फिर हद ही कर देती हैं जी। कहती है मुबैना तौर पर इसहाक डार की साहबजादी आयशा डार के बेटे रजा डार, जिन पर लाहौर गैर मुल्की लड़कियों से पैसे वाले केस का इल्ज़ाम है, कुछ इतला के मुताबिक लड़कियां रवानगी से कबल राजीनामा करके गई हैं, जो गालबन तहरीरी और वीडियो के तौर पर मौजूद है। यानी वो राजीनामा उनसे करवाया गया, वो ये कह रही हैं कि उनसे लिखवा लिया गया कि कुछ भी नहीं हुआ और हम राजी हैं और आप जाएं और बस हम जाने। दूसरी जानब ये बात खुलकर सामने आ गई है कि पुलिस ने किसी घर पे छापा मारकर गैर मुल्की लड़कियां बाजियाब नहीं करवाई, बल्कि लड़कियों को लाहौर एयरपोर्ट का कहकर किसी और रूट पर गाड़ी में ले जाया जा रहा था। रास्ते में एक और गाड़ी से टक्कर हो गई और इस मौके का फायदा उठाकर लड़कियां गाड़ी से कूद गईं और फिल्टर हाउस पर पुलिस के हवाले आईं, और 165 का बयान भी यही बताता है। भाई एक तो 164 का बयान होता है, 165 का बयान नहीं होता। यहां तक पुलिस की बात है तो ये तो बात अब पिट गई है कि किसी घर पर छापा मारा गया। पहले कहा गया जी नहीं, वो ये जो मैंने पिछले वीलॉग में आपके सामने जिक्र किया, वो जो आमर अलियास राणा साहब फरमा रहे थे कि रात के 1-1:30 बजे पता चला, पुलिस को IG को फोन किया, IG ने मरियम नवाज को फोन किया, अली डार ने रजा डार से राब्ता किया, उन्होंने लोकेशन भेजी और वहां छापा मारा गया। यानी बताने की कोशिश कर रहे थे कितनी पंजाब हुकूमत ताउन कर रही है। तो पता ये चला है कि उनको अगवा करके लेके जा रहे थे, लड़कियां गाड़ी में शोर मचाती जा रही थी और वो गाड़ी की अचानक जाहिर है घबराहट के अंदर किसी दूसरी गाड़ी के साथ टक्कर हो गई, गाड़ी रोकना पड़ गई, लड़कियां फौरी तौर पे गाड़ी से निकल आई और जो इधर उधर लोग खड़े हुए थे उन्होंने 115 पर कॉल की है, उन्होंने कॉल किया। यानी देखे खेल तो खुलता जा रहा है ना। वो जो हाजी नमाजी और आला अखलाकियात का मंबा बना रहे थे, वो मंबा कितना बड़ा है। यानी आला अखलाकियात का मंबा खवातीन को हरासा करता है, गैर मुल्की खवातीन को पाकिस्तान इनवाइट करता है, पूरे मुल्क को। आप जाके आलमी अखबारात पढ़ें, आलमी मीडिया पढ़ें जरा जाके, आपको पता चल जाएगा कि थू थू किस तरह से पाकिस्तान पर हो रही है। और इसहाक डार जो जी इत्तेकाफ करते हैं जी, रमजान के अंदर आखिरी अशरा इत्तेकाफ करते हैं माशाल्लाह। अभी जो रऊफ क्लासरा साहब ने इस पे लिखा है ना, वो जो आपको कहानी याद है, वो जो एक
گوری آئی تھی پاکستان اور نواز شریف صاحب نے کہا تھا کہ میرے ساتھ دوستی کریں گی میں آپ کو آئی فون لے دوں گا. تو کیا اللہ اخلاقیات ہے ماشاءاللہ. بابر خان رپورٹر ہیں ARY کے. ماریا میمن صاحبہ نے انہیں اپنے پروگرام میں لیا ہوا تھا. تو ذرا اب دیکھیں کہ کیا ہو کیا رہا ہے نا. اعلیٰ اخلاقیات کا منبع ذرا دیکھیں. کہتی ہے کیا سیاسی مداخلت نہیں ہو رہی, پولیس کو فری ہینڈ ہے. انہوں نے سوال پوچھا کہ کیا یہ معاملہ کوئی سیاسی مداخلت ہو رہی ہے, فری ہینڈ ہے, کیسا چل رہا ہے, یعنی یہ اعلیٰ اخلاقیات چل رہی ہیں نہیں چل رہی. تو انہوں نے بتایا کہ پولیس پر سیاسی دباؤ بہت زیادہ ہے کہ اس کیس کو کیسے ہینڈل کرنا ہے اور اس میں سے رضا ڈار کو کیسے نکالنا ہے. یہ ARY کے رپورٹر بتا رہے ہیں کہ پولیس انڈر پریشر ہے, سیاسی طور پہ دبایا جا رہا ہے ان کو کہ یہ رضا ڈار کو, یہ ڈار فیملی کو کلین چٹ دیں. آگے سمجھ. اور پھر منیف فاروق جیسے لوگ کیوں پیچھے رہ جائیں. درباری خواتین نے FIR میں رضا ڈار پر جنسی زیادتی کا کوئی الزام عائد نہیں کیا, تاہم جو پورا تاثر بنایا گیا جس میں رضا ڈار نے خود کو بھی متاثرہ فریق ظاہر کرنے کی کوشش کی. تفتیش کے مطابق اب اس بارے میں اشارے مل رہے ہیں کہ یہ ایک منصوبہ بند ڈرامہ تھا. ابتدائی تحقیقات کے مطابق معاملہ بڑی مالیت کی رقم یعنی لاکھوں ڈالر کے لین دین کے تنازع سے جڑا ہوا تھا اور اسی اختلاف کی وجہ سے یہ معاملہ آگے بڑھا. ہوگا مالی معاملہ ہوگا, لیکن دیکھیں نا کیسے انہوں نے سارا جنسی زیادتی آگے پیچھے سب کچھ نکال دیا اور رضا ڈار کو بھی نکال دیا. کسی غریب کو پھنسا دیں گے جس کے پیچھے کوئی بھی جانے والا نہیں ہوگا. تاہم تحقیقات کے مطابق ان خواتین کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ نہ صرف انتہائی قابل اعتراض بلکہ ایک سنگین نوعیت کا جرم ہے. آخری لائن یہ لکھتا ہوں, دیکھو نا, یہاں پہ بیٹھ کے میں خواتین پہ الزام لگانا شروع کر دوں, میں خواتین کی تعلیم کے خلاف بولنا شروع کر دوں, میں پاکستان میں جو جمہوریت کا حال ہے اس کے خلاف بولنا شروع کر دوں کہ بھائی جمہوریت ہونی نہیں چاہیے. بعد میں میں کہوں کہ بھائی ٹھیک ہے آپ کی اپنی مرضی جو سمجھیں گے. بعد میں ایک لائن بول دو, پہلے پوری کہانی بتا دو لمبی چوڑی, بعد میں کہو بھائی جو ہوا اس کا نہیں وہ. اچھا پھر بیرسٹر عقیل ملک ہیں, یہ فارم 47 کے وزیر ہیں حکومت کے, کہتے ہیں لاہور اغوا کیس کا میڈیا ٹرائل ہو رہا ہے. میڈیا ٹرائل, وہ بھی شریف فیملی کا جنہوں نے آج سے زیادہ بھرتی اپنے لوگ کی ہوئے میڈیا کے اندر, جن کو میاں صاحب آلو اور گوشت خود ڈال ڈال کے دیتے ہیں, جن کو ٹوکریاں پہنچائی جاتی ہیں, وہ میڈیا ٹرائل کریں گے. یعنی اچانک پاکستان کا میڈیا آزاد ہو گیا. اچانک پہلے غلام تھا, ایک لفظ نہیں بولتا تھا, اور قیدی نمبر 804 نام نہیں چلنا عمران خان کا. PTI کو رگڑ دو, تباہ کر دو, جھوٹے سچے ہر طرح کے الزام لگاؤ, کسی کو را کا ایجنٹ کہہ دو, کسی کو TTP کا کہہ دو, طرح طرح کے خواتین کے بارے میں گھٹیا الفاظ استعمال کرو, بشرا بی بی کے بارے میں گھٹیا الفاظ استعمال کرو, ایک سیاسی جماعت کو انتشاری ٹولہ کہو, دہشت گرد کہو, الیکشن سے آؤٹ کر دو. ان کا ٹکا کے میڈیا ٹرائل, میڈیا کیا الگ سے اپنے چینل بنا لو جن سے پراپر سارا دن نیریٹو ہی ہو لوگوں کو لاکھوں روپے دے کے, اور ان کا میڈیا ٹرائل ہو رہا ہے ماشاءاللہ. بہرحال اب اگلی کہانی آپ اچھی طریقے سے سمجھ سکتے ہیں. چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا, فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.